बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ें अल्लाह ताला के लिए हैं जो तमाम जहानों का परवरदिगार है। सलावत है हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे और आपकी पूरी आल पे। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे रवैयों के हिसाब से। आपका रवैया अगर तल्ख़ होगा, बहुत ज़्यादा तुर्श होगा, बहुत ज़्यादा सख्त होगा, सख्ती वाला होगा, तो इस दुनिया में कामयाबी से आप दूर रहेंगे। अगर आपके रवैये में, आपके लहजे में नरमी होगी और मोहब्बत होगी और बहुत ही ज़्यादा दूसरों के लिए एक समझने वाला लहजा होगा, तो आपकी दुनिया में कामयाबियाँ होंगी। नरमी अपने रवैये में इख्तियार करना बहुत सारे लोगों के बस में नहीं होता। उनकी उम्र गुज़र जाती है लेकिन उनके तल्ख़ रवैये उनको दूसरों के लिए जो है बहुत ज़्यादा अज़ियत का बायस बनते हैं। तो कोशिश ये करें कि वक्त के साथ साथ जैसे जैसे आपकी उम्र बढ़े, आप अपने रवैये में नरमी लेके आएँ। अगर हम व्यूअर्स देखें तो जितने भी बुज़ुर्ग हज़रात होते हैं वो इंतहाई नरमी से, इंतहाई आहिस्तगी से बात करते हैं और वो लोगों की बात को बड़े गौर से और तवज्जो से सुनते हैं और फिर उसका इंतहाई नरमी और शफ़क़त से जवाब देते हैं। इस वजह से ज़्यादातर बुज़ुर्ग हज़रात की बात जो है वो जवान लोगों को बहुत अच्छी तरह समझ आती है और उनके दिल में उतरती है। अगर आपका रवैया नरमी वाला होगा, तो अच्छा रवैया होगा, तो लोगों के दिलों में आपकी बात उतरेगी। आपके कौल में पुख्तगी होगी, आपके कलाम में नरमी होगी, तो उनके दिलों में ऑटोमेटिकली आपके लिए मोहब्बत पैदा होगी। अगर आपका रवैया तुर्श होगा, सख्त होगा, बहुत ज़्यादा जो है कलाम में सख्ती होगी, तो लोगों के दिलों से आप उतर जाएंगे और आप वो जगह कभी और वो मकाम हासिल नहीं कर सकेंगे जो कि नर्म रवैये, नर्म आवाज़ वाले और धीमे मिजाज वाले लोग हासिल करते हैं। मौला अली अलैहिस्सलाम के कुछ अक़वाल हैं। आपने फरमाया, नरमी बरतो, कामयाबी पाओगे या तौफीक पा जाओगे। सुभान अल्लाह, ये बहुत ही खूबसूरत कौल है आपका कि अपने अंदर नरमी बरतो, नरमी लाओ, लोगों से नरम रवैया इख्तियार करो, कामयाब भी हो जाओगे या तौफीक पा जाओगे। यानी इतने नरम रवैये की तुम्हें तौफीक मिल जाएगी और तुम्हारी तौफीकात में इजाफ़ा होगा। इसके साथ ही आपने एक और जगह फरमाया है, नरमी के साथ बरकत है। यानी जो शख्स अपने रवैये में नरमी रखता है, अपनी आवाज़ में नरमी रखता है, अपने अखलाक में नरमी रखता है, रहम दिल होता है, नेक होता है, उसके घर में बरकत होती है, उसके रिज़्क़ में इजाफ़ा होता है और जिस जगह वो काम करता है वहाँ भी बरकत होती है। आपने एक और कौल में फरमाया है, नरमी और मेहरबानी मोमिन का भाई है। यानी ये मोमिन से जुदा नहीं होते। जो हकीकी मोमिन होगा वो नरम तबीयत भी होगा और वो लोगों पे मेहरबान भी होगा और रहम करने वाला होगा। आपने फरमाया कि मेहरबानी इल्म का सर है, यानी इल्म की इंतहा है। अगर कोई शख्स बहुत मेहरबान है दूसरों के लिए और वो रहम दिल है, वो नेक है, तो इसका मतलब है कि वो बहुत बाइल्म इंसान है और ज़्यादा इल्म वाला इंसान है कि उसका रवैया इस तरह का है कि उसकी बात दिल में असर करती है और रवैया लोगों के लिए बहुत ज़्यादा नरम खू है। इसीलिए मौला अली अलैहिस्सलाम ने हमें बहुत सारी नसीहतें की हैं जिनमें आपने फरमाया है, तुम्हारे लिए लाजमी है कि नरमी इख्तियार करो, क्योंकि जो शख्स नरमी से काम लेता है उसके काम मुकम्मल होते हैं। सुभान अल्लाह। अब ये देखें व्यूअर्स, कितनी प्यारी बात आपने फरमाई है कि अपने रवैयों में नरमी लाओ, मिजाज में नरमी लाओ, लोगों से प्यार से बात करो और कोई चीखने चिल्लाने की, चिंघाड़ने की किसी पर ज़रूरत नहीं है। अगर आपकी किसी से बहस हो भी जाए तो खामोशी से उस बहस का अंजाम करें। अगर आपको कोई बात नागवार या नापसंदीदा लगे तो आप खामोश होकर गुज़र जाएं। उसमें बहस में मुब्तला होकर बहुत ज़्यादा शाउटिंग करने की, चीखने की, लोगों को अज़ियत देने की ज़रूरत नहीं होती है। या बाज़ लोग होते हैं जो कि बहस की वजह से एक ही सवाल को 100 दफ़ा पूछते हैं और एक ही बात को रिपीट करते हैं, माजी के किस्से रिपीट करते हैं, माजी की बातें दूसरों को याद दिलाते हैं और उनको नीचा दिखाने की कोशिश करते हैं। ये सब चीज़ें जो हैं व्यूअर्स, ये तल्ख़ रवैयों में आती हैं, ये तलख़ियाँ लाती हैं, ये नाखुशगवारियाँ लाती हैं, ये फ़ासले लाती हैं, ये दूरियाँ लाती हैं।
کوشش کریں کہ لوگوں سے نرمی سے پیار سے بات کریں، بڑوں سے، بچوں سے، اپنے ہم عمر لوگوں سے، جاب کرنے والی جگہوں پہ، بزنس کرنے کاروبار والی جگہوں میں، اور صرف اس لیے نہیں کہ آپ کو فائدہ حاصل ہو، بلکہ اس لیے کیونکہ یہ ہمارے دین میں کہا گیا ہے، اور یہ مسٹ ہے کہ ہم بطور مسلمان نرم اور مہربان انسان بنیں۔ پرندوں کے لیے دانہ ڈالیں، اس کے علاوہ بچوں سے رحمت سے بات کریں اور شفقت سے بات کریں، ان کو چیزیں لا کے دیں، ان کی خواہشات کا خیال رکھیں، بڑے اور بزرگ لوگوں کی خدمت کریں، آپ کو موقع دے اللہ تعالیٰ تو ان کی خدمتیں کریں جب تک وہ زندہ ہیں، اور کوشش کریں کہ ان کے پاس بیٹھیں، ان کو پراپر وقت دیں۔ تو جو بھی لوگ ہیں آپ کے رشتہ دار ہیں، جو قریبی رشتہ دار ہیں، ان سے ملیں، ان سے جا کر جو ہے حال و احوال پوچھیں، تو سب کی مزاج پرسی رکھیں، سب کو جانیں، کوشش کریں کہ کسی کو آپ سے کوئی تلخ رویہ نہ ہو، کوئی ایسا شکوہ نہ ہو۔ اسی لیے ہمیں مولا علی علیہ السلام کی ان تمام اقوال پہ عمل کرنا چاہیے۔ آپ نے فرمایا ہے زیادہ نرمی برتنے والے کے لیے پشیمانی نہیں ہوتی، یعنی وہ انسان کبھی پشیمان نہیں ہوگا جو لوگوں میں نرم رہتا ہے۔ آپ نے فرمایا سختی اور نرمی ایک جگہ جمع نہیں ہو سکتی، یعنی یہ نہیں پاسبل ہے ویورز کہ ایک انسان ایک وقت میں سخت مزاج ہو، سخت گیر ہو، اور وہ اگلے لمحے میں نرم انسان بن جائے۔ آپ کی فطرت ایسی ہوتی ہے کہ آپ کو اپنی فطرت کو مولڈ کرنا پڑتا ہے، آپ کو یہ سمجھنا پڑتا ہے کہ دنیا میں آپ کو سخت گیری اور لوگوں پہ ظلم کرنے کے لیے نہیں بھیجا گیا، آپ کو یہاں پہ لوگوں کی خدمت کرنے کے لیے بھیجا گیا ہے، اور لوگوں کے حقوق اور فرائض پورے کرنے کے لیے بھیجا گیا ہے۔ اسی طرح مولا علی علیہ السلام کا فرمان ہے کہ جس چیز میں بھی نرمی ہوتی ہے وہ اسے زینت بخشتی ہے، سبحان اللہ۔ یعنی اگر آپ کی آواز میں نرمی ہے تو آپ کی آواز اتنی خوبصورت ہوگی کہ لوگ اسے سننا پسند کریں گے، آپ کے رویے میں نرمی ہے تو لوگ آپ کے پاس بیٹھنا پسند کریں گے، آپ سے تعلق رکھنا پسند کریں گے، آپ کی پرسنالٹی خوشگوار ہے، آپ لوگوں کے لیے مہربان ہیں، تو اس دنیا میں آپ کے لیے بہت ساری آسانیاں ہوں گی۔ نہ صرف یہ کہ زمین پہ جتنے لوگ ہیں، جتنے مخلوقات ہیں، وہ آپ سے خوش ہوں گی، اور آپ کو جانوروں کے لیے خاص طور پہ نرم رویے کا کہا گیا ہے۔ تمام مخلوقات کے ساتھ نرم رویہ اپنائیں اور اس کو اپنی زندگی کا حصہ بنائیں، تاکہ اس کی پریکٹس آپ کو کریں، اور کچھ عرصہ پریکٹس کرنے کے بعد جو ہے آپ اس میں اپنے آپ کو تبدیلی پائیں گے۔ آہستہ آواز میں بات کرنا، نرم لہجہ اختیار کرنا، لوگوں کی باتوں کو اہمیت دینا، ان کی باتوں کو قطع کلامی نہ کرنا، اور ترش رویوں کو اختیار نہ کرنا، یہ بہت ضروری ہے۔ یہ میچورٹی کی علامت ہوتی ہے، اور جو میچور لوگ ہوتے ہیں، ذہین لوگ ہوتے ہیں، وہ اپنے رویوں میں بالکل جو ہے وہ زمین کے ساتھ جو ہے وہ چلتے ہیں، کیونکہ ہم زمین میں مٹی جو ہے مٹی سے پیدا کیے گئے ہیں، اور ہمیں تکبر، کبر یا بہت سخت گیر ہونا، سختی سے بات کرنا اور اکڑ کے چلنا، تکبر رکھنا، یہ چیزیں ہمیں زیب نہیں دیتی۔ ایک بہت بڑے اچھے فلاسفر جو ہیں ماشاءاللہ، اور فلسفی بھی ہیں، اس کے علاوہ اسکالر بھی ہیں، بزرگ شخصیت ہیں، سید سرفراز علی شاہ نے بہت خوبصورت بات کی ہے کہ لوگوں کے لیے فٹ میٹ بن جاؤ تو تمہارے لیے کامیابیاں ہی کامیابیاں ہیں۔ جو شخص لوگوں کو اپنے اوپر ترجیح دیتا ہے، ان کے رویوں کو معاف کرتا ہے، درگزر کرتا ہے، اور بلا وجہ ان میں عیب جوئی نہیں کرتا، ان کی باتوں کا مذاق نہیں اڑاتا، اور ان کی باتیں اور ان کے راز جو ہیں دوسروں کو جا کے بیان نہیں کرتا، ایسے انسان کے لیے کامیابیاں ہیں۔ جو سب کے لیے نرم رویہ اختیار کرے تو اس کے لیے رزق بھی آسان ہے، رزق بھی رواں رہے گا، اور دنیا میں بھی کامیابیاں ملیں گی۔ تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے رویوں میں نرم ہونے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہم سب کے علم میں اضافہ فرمائے، اور ہمارے صبر میں اضافہ فرمائے، آمین۔